हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर सॉरी आपको डिस्टर्ब किया। बिस्मिल्लाह, हुक्म फरमाएं। कौन साहब? साकिब साकिब बात कर रहा हूँ सुहावा से। जी बिस्मिल्लाह। सुहावा के कोई गांव है या सुहावा शहर से? सुहावा के साथ एक गाँव है, उस जी। गाँव से बात कर रहा हूँ। कौन सा गांव है, क्या नाम है? गाँव का नाम है कल्याण। अच्छा, मोड़ा कल्याण। जी अच्छा, मोड़ा कल्याण। एक मसला था। हुक्म। हमारी एक गाय है, वो हर दफा 20-22 दिन के बाद बोलती है, उसके बाद हम उसे टीका रखवाते हैं। 3-4 दिन के बाद वो खून फेंक देती है और ठहर नहीं रही। अच्छा जी, थोड़ी कमजोर भी है और वो 3-4 दिन के बाद खून फेंक देती है। अच्छा, तो उसका कोई इलाज नहीं कराया? किसी डॉक्टर को नहीं दिखाया? उसका कोई रहम का? नहीं, इस तरह का काम नहीं किया, किसी डॉक्टर को नहीं दिखाया अभी तक। उसको डॉक्टर को चेक कराएं, उसका रहम का वो देखेगा, उसमें कोई लाजमी तौर पे कोई ना कोई मसला होगा, या तो खुदा न खास्ता कोई अंदर कोई सिस्ट वगैरह हो जाती है, कोई और कई मसाइल होते हैं, और या कोई इन्फेक्शन हो गई होती है यूट्रस में, तो उससे भी इस तरह वो हमल नहीं ठहरता। उसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं, तो वो हो सकता है कि उसका इलाज करे, और यूं ही वो इन्फेक्शन से पाक साफ हो जाएगी ना, तो फिर इंशाअल्लाह ताला ये इसका इंशाअल्लाह ताला उसकी प्रेगनेंसी का मसला भी हल हो जाएगा और वो नहीं फेंकेगी इंशाअल्लाह। ठीक हो गया। अच्छा, और उसकी कमजोरी के लिए उसको क्या चीज है? तो कमजोर है, मोटी नहीं हो रही। देख लेना उसका कुछ मोटी वो भी जब दिखाएंगे ना डॉक्टर को, उनसे ये भी पता करें कि क्या इसका क्या क्या वजूहात हो सकती हैं, क्यों नहीं मोटी हो रही। खाती पीती ठीक है? खाती पीती ठीक है, दूध भी ठीक दे रही है, लेकिन बिल्कुल वो कमजोर है शुरू से। अच्छा, दूध दे रही है, लेकिन आप उसको वंडा वगैरह डाल रहे हैं? ठीक है। वंडा डाल रहे हैं या नहीं? वंडा दे रहे हैं, उसको वंडा तो दे रहे हैं। कितना दे रहे हैं? वंडा उसको दे रहे हैं 2 किलो। 2 किलो तो कितने लीटर दूध देती है? हेलो, तो अभी ठीक है, उसको अभी और वंडा ज्यादा करेंगे। नहीं, 2 किलो दे रहे हैं, लेकिन उसको वो दूध कितना दे रही है? दूध 5 किलो दे रही है। 5 किलो। वो 2-2.5 किलो सुबह देती है, 2.5-3 किलो। 2.5-3 किलो शाम को दे देती है। और ठीक है, आप इस तरह करें, उसको वंडा खुद बनाया हुआ है या बाजार का ले रहे हैं? ये बाजार से जो अनमोल वंडा मिलता है ना, अनमोल वंडा, हाँ वो डाल रहे हैं। ठीक है, वो हम 3 लीटर पे 1 किलो डालते हैं, ये रिकमेंड करते हैं। तो ठीक है, 2 किलो वंडा ठीक है, लेकिन उसमें इस तरह करें कि DCP पाउडर लिख लें। DCP? हाँ, डाई कैल्शियम फास्फेट, DCP। वो आप उसको आप करें, आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला अल्लाह फजल करेगा, और इसको रोज़ाना 100 ग्राम वनडे में डाल के ना जब आप देते हैं, तो उस वक्त वनडे में डाल तो वो दें, उससे भी फर्क पड़ेगा। अच्छा, वैसे अगर रिपीट कर रही हो ना, अगर तो उसके अंदर कोई रहम में कोई मसला नहीं है, तो फिर हम एक टीका होता है डेलमेरजीन तो होता है उसको हीट में लाने के लिए ना, हार्मोन होते हैं, तो वो डेलमेरजीन का लगाते हैं, 2 सीसी का टीका लगता है। लेकिन ये कि वो फिर 36 से 72 घंटे के अंदर ना उनके बाद वो हीट में आ जाती है। लेकिन अगर हीट में नॉर्मल आती है सारा कुछ और रिपीट कर रही है बार बार, वो नहीं ठहर रही,
تو پھر ڈیلمیرلن کا ایک ٹیکہ ہوتا ہے، وہ 2 cc کا وہ لگاتے ہیں، اور لگانے کے فوراً بعد آپ مجھے لگتا ہے جب آپ اس میں اس کو ملاب کراتے ہیں یا اس میں آپ آرٹیفیشل انسیمینیشن، یہ مصنوعی نسل کشی کے ذریعے آپ وہ بیج رکھواتے ہیں، تو اس کے فوراً بعد تیل سرسوں آپ کوئی 1.5 پاؤ تیل سرسوں لے لیں۔ اب اس دفعہ کر کے دیکھیں، تیل ہاں 1.5 پاؤ تیل سرسوں کا تیل لے لیں، مشک پور کی 4 ٹکیاں لے لیں، مشک پور کی 4 ٹکیاں، ہاں وہ اس میں ملا کے، ویسے تو میں یہ ہنا ہوتی ہے مہندی جس کو کہتے ہیں، یہ بھی 1 پاؤ وہ بھی ڈلوا کے وہ اس کو نل کے ذریعے فوراً پلا دیں۔ تیل سرسوں 1.5 پاؤ، مشک پور کی 4 ٹکیاں، اور 1 پاؤ اس میں مہندی نہیں ہوتی یا ہنا جس کو کہتے ہیں، یہ ہاتھوں پہ لگاتے ہیں مہندی، ہاں مہندی ہنا اس کو کہتے ہیں نا، مہندی ہو گئی، یہ پسی ہوئی مل جاتی ہے، اور 1 پاؤ اس میں ڈال کے گھول کے یہ پلا دیتے ہیں وہ، اور یہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ فضل کرے گا، ریپیٹ نہیں کرے گی۔ ٹھیک ہو گیا۔ ٹھیک ہے۔ اور ڈاکٹر صاحب ایک بینس ہے وہ بول نہیں رہی، مطلب کہ وہ بولی تھی جی، وہ بنوائی کی خیر نہیں ہے، ابھی وہ بول نہیں رہی، 4-5 مہینے گزر گئے ہیں، بولی نہیں ہے، بولی نہیں صحت مند ہے، ٹھیک ہے صحت مند، لیکن اس کو آپ خوراک اچھی دیں گے نا تو خاص طور پہ اس کو بھی ونڈا وغیرہ دیں، کوئی کھل وغیرہ دیں گے تو انشاءاللہ بولے گی۔ اگر نہیں بولتی تو وہی میں نے بتایا نا، ایک ڈیلمازین لکھ لیں، ڈیلمازین کا 2 cc کا ٹیکہ، وہ کوئی 250-300 روپے کا مل جائے گا، یا دیکھ لیں کتنے کا ملتا ہے، وہ آپ 2 cc کا انجیکشن لگائیں اس کو، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے یہ بھی بولے گی، بول آئے گی، بول پڑے گی، پھر اس کے بعد آپ اس کو وہاں سے دیکھ لیں، اچھا سا اگر کوئی آپ کو مل جاتا ہے نا اس کا سانڈ تو اس سے کروا لیں، نہیں تو آپ اس کو بھی آرٹیفیشل انسیمینیشن کے ذریعے اس میں بھی بیج اچھا سا رکھوا لیں، اور انشاءاللہ اللہ فضل کرے گا۔ اور جب اس کو بھی کریں گے تو اس کو بھی پھر یہ جو چیز میں نے تیل کہا ہے سرسوں کا اور مشک پور کی ٹکیاں اور مہندی، یہ ملا کے یہ ضرور پلا دیں اسی وقت، ٹھیک ہے؟ بہت بہت مہربانی ڈاکٹر صاحب۔ لیکن 1 مہینہ جو ہوتا ہے نا فرسٹ منتھ، اس میں کوئی اس کو گرم چیز نہیں دینی، نہ کوئی انجیکشن لگانا ہے، نہ اس کی ڈی ورمنگ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ دوائی نہیں دینی کہ ان کے پیٹ کے کیڑے ہیں جی وہ ان کو، اور جو کمزور ہے ویسے اس کا پہلے علاج یہ بھی کر لیں، اس کی ڈی ورمنگ لگتا ہے آپ نے کبھی کروائی نہیں ہے، لگتا ہے کہ کال کٹ گئی تھی۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، 1 سیکنڈ ہولڈ کریں، لگتا ہے میں ابھی ایک کال تھی سہاوا سے، آپ سہاوا سے تو نہیں بول رہے؟ جی سہاوا سے بول رہے ہیں؟ نہیں سر، میں کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں۔ کوئٹہ سے، بس 1 سیکنڈ ہولڈ کریں، میں آپ کو کال لیتا ہوں۔ اور اس پروگرام کا آخری سیگمنٹ حدیث مبارک، جو حدیث مبارک میں کوٹ کر رہا ہوں یہ ترمذی سے ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک کہ 2 مسلمانوں میں تفرقہ نہ ڈالو کیونکہ یہ بڑی تباہ کن چیز ہے۔ اسی کے ساتھ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ کو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، بشرطے کہ زندگی نے وفا کی۔ فی امان اللہ۔